अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ शुजात कराची सोशल मीडिया क्लब से। मेरे प्यारे खुर्शीद भाई हैं जिन्होंने खानपुर से हमारे हाफिज़ साहब को बुलाया है मस्जिद की डोनेशन के लिए। मस्जिद की तामीर जारी है, तो सबसे पहले खुर्शीद भाई से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम खुर्शीद भाई, वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक सब कह रहे थे। अच्छा, ये बताएं, आपने खानपुर से हाफिज़ साहब को बुलाया है मस्जिद की तामीराती काम के हवाले से वीडियो रिकॉर्ड करवाने के लिए। तो हाफिज़ साहब को आप जानते भी हैं माशाल्लाह। इनके आप थोड़ी सी आप अपने अल्फाज में अपने उससे थोड़ा सा बताइए। जी, हमने इनको बुलाया है खानपुर कटोरा से, मस्जिद की तमीर के लिए छत डलवानी है। मस्जिद की छत के लिए कोई हेल्प चाहिए। मस्जिद की उसके लिए हेल्प चाहिए। अच्छा, ये वीडियो जो हम, क्योंकि कराची सोशल मीडिया क्लब का प्लेटफॉर्म है, उसको माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में लोग देख रहे हैं, तो खानपुर में भी लोग देख रहे हैं। जी, खानपुर में भी देखेंगे, सब जगह भी देख रहे हैं। तो सबसे पहले इंटरव्यू लेने से पहले मैं हाफिज़ साहब का आप लोगों से इल्तमास करूंगा कि सब अपने अपने तौर पे जो मस्जिद का चंदा दे सकता है, और मस्जिद नेक काम है एक अल्लाह ताला का। एक मस्जिद आप बनाएंगे तो अल्लाह ताला आपके लिए भी जन्नत में घर बनाएगा। और ये कोई ज़ाती मेरा काम नहीं है या खुर्शीद भाई का काम नहीं है, ना हाफिज़ साहब का काम है। हाफिज़ साहब बेचारे बड़ी दूर से आए हैं चल के खानपुर से मेरे पास कि मैं उनका इंटरव्यू बनाऊं। तो आए, मैं हाफिज़ साहब से बात करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम हाफिज़ साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। हाफिज़ साहब, अपना नाम बताइएगा। नाम मेरा अब्दुल हमीद है। अच्छा, ये बताएं, खानपुर में जो मस्जिद है उसमें आप पेश इमाम हैं, या आप कमेटी मेंबर हैं, या आप इंतज़ामिया में हैं, या आपके क्या मामलात हैं मस्जिद के साथ? ज़रा रोशनी डालिए। मस्जिद में बस काम है मस्जिद का, मस्जिद बनानी है। अब भी सबीलिल्लाह पढ़ाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मस्जिद जो थी वो गैर आबाद थी, उसको मैंने आबाद किया है अल्हम्दुलिल्लाह। वो बस्ती में गांव में मस्जिद है कि अल्लाह का घर है, किसी ने तामुन किया है, खड़ी कर दिया है। अब छत डलवाने की ज़रूरत है मस्जिद में, तो इसलिए काम मस्जिद की मदद का काम मांग रहा हूँ। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। अच्छा, खानपुर में एड्रेस बताइएगा मस्जिद का। खानपुर में गांव है नवाकोट रोड पे, आगे आता है ठुल लालू वाला, उसमें बस्ती कुम्हारा की मशहूर है गांव में। बस्ती कुम्हारा में उस मस्जिद का नाम है सुफियाना, रोड के ऊपर मस्जिद है। और बच्चे भी पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मदरसा भी साथ है, मस्जिद भी है, अल्लाह का करम है। अच्छा, नादरा और हिफ्ज दोनों का होता है या सिर्फ नादरा? मैंने हिफ्ज किया है कुरान पाक, नादरा तो कभी नहीं देखा। आपने हिफ्ज किया, वहाँ पे तालीम की बात करोगे, वहाँ पे तालीम। तालीम नादरा भी है, हिफ्ज भी है अल्हम्दुलिल्लाह। बच्चे पढ़ते हैं, नादरा भी पढ़ाते हैं, हिफ्ज भी पढ़ाते हैं। अच्छा, इसमें नमाजी की तादाद कितनी, मतलब गुंजाइश कितनी होगी? नमाजी की तादाद तो माशाल्लाह बहुत सारी है, अंदर भी बाहर भी। और बाहर जो है बरामदा लगाया है, धूप में खड़े होते थे जुमा वाले दिन, ईद वाले दिन, या आगे पीछे कोई काम, तो इसलिए मस्जिद की तादाद जो नमाज की जो है बहुत सारी है। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। अच्छा, खानपुर में ऐसे लोग हैं जो मस्जिद की उसके लिए हेल्प कर सकें, मस्जिद की तामीरात में हिस्सा ले सकें? हाँ हाँ बिल्कुल, उसको भी अल्लाह ताला हिम्मत अता फरमाए। और इन लोगों को भी इस वजह से जो है मैंने सफ़र किया है। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। आप बड़ी दूर से सफ़र करके मेरे पास आए हैं खानपुर से, मतलब कराची आप सफ़र करके आए हैं कराची सोशल मीडिया क्लब पर इंटरव्यू देने के लिए। तो सबसे पहले ये है कि आप अपनी ज़ात के लिए नहीं आए, आप मस्जिद के काम के लिए, अल्लाह के काम के लिए आए। और ये काम मतलब एक नेकी का काम है। तो मेरी सबसे इल्तमास है कि भाई आप लोग ये खानपुर में जो मस्जिद है, मस्जिद का नाम बताइए। मस्जिद का नाम सुफियाना मस्जिद है। सुफियाना मस्जिद के साथ आप लोग ताबन अता फरमाएँ, और वहाँ पे अल्लाह का घर मतलब तामीर हो रहा है जहाँ बच्चे पढ़ते हैं, और हाफिज हिफ्ज़ भी हो रहा है, नादरा भी हो रहा है, नवाज़ी भी पढ़ते हैं, गांव देहात के लोग हैं और वहाँ के लोग तो कर रहे हैं। तो अभी मस्जिद की छत पड़नी है, और साथ में जो और भी उसके साथ बहुत सारे मामलात होते हैं, तो उधर भी नज़र डालें ताकि अल्लाह ताला आपको इसका इसाले सवाब भी दे और सदका जारिया। ये तो मरते दम तक सदका जारिया, मरने के बाद भी सदका जारिया आपका जारी रहेगा। तो अल्लाह ताला आपको इसमें बहुत बड़ा अजर देगा। मैं इनका नंबर चला दूंगा। हाफिज साहब, कुछ और कहना चाहेंगे आप? बस आपको यही अपील है कि अल्लाह का घर बनाना है, और
اللہ تعالیٰ جو توفیق دے اس وجہ سے ہم سفر کیا ہے، کیونکہ سرکار کی حدیث ہے من بنا للہ مسجدن بن اللہ لہ بیتن فی الجنہ، جس شخص نے اللہ کے گھر کو مکمل کیا ہے اور اچھا بنایا ہے، تعمیر کیا ہے، سرکار فرماتے ہیں اس کا گھر، اس کا محل میں بہشت میں لگا دیتا ہوں۔ تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ مسجد کے لیے مدد مانگ رہا ہوں اور کچھ بھی نہیں چاہیے۔ اچھا، یہ ہمارے امام صاحب حافظ صاحب بھی ہیں اور آنکھوں سے بھی ان کو نظر نہیں آتے کہ بہت بڑی بات ہے کہ مطلب اس میں ہمت کرنا اللہ کے کام کے لیے ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے یہ، اور میرے پاس اطاعت نہیں، ورنہ میں اپنے جیب سے لگا تھا، باقی میں جو میڈیا کے طور پہ اپنا حصہ ڈال سکتا تھا میں نے ڈالا ہے، اور ان کو میں بہت بڑی مطلب سلوٹ ہے آپ کو کہ آپ اللہ کا کام کر رہے ہیں۔ لوگ اپنے لیے محتاج ہوتے ہیں اور اس حالت میں بھی آپ اللہ کا کام کر رہے ہیں، اللہ آپ کو اس کا جزائے خیر دے گا، اور جو لوگ اس میں حصہ ڈالیں گے اللہ تعالیٰ ان کو بھی جزائے خیر دے گا۔ اور ہم اپنے خورشید بھائی سے بات کرتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے۔ اچھا خورشید بھائی، یہ بتائیے یہ خانپور آپ کا ایریا ہے، آپ تو کراچی میں کام کر رہے ہیں، تو یہ جو مسجد ہے پراپر ایڈریس سمجھائیے گا اور پراپر کیا نام ہے اس کا مسجد کی لوکیشن بتائیے گا، اور اکاؤنٹ کھلا ہوا ہے تو اکاؤنٹ میں ڈونیشن جائے گا، ڈونیشن دینے کے طریقہ کار کیا ہے وہ بتائیے گا، اور موبائل نمبر کس کا پڑے گا چلے گا وہ بتائیے گا۔ جی بھائی جان، ضلع رحیم خان، تحصیل خانپور کٹورا، روڈ نواں کوٹ، بستی کمبارہ کی ریاض احمد ہے ہمارے صدر وہاں پہ نا مسجد کے، ان کا اکاؤنٹ چلے گا، اس کے اکاؤنٹ میں پیسے آتے ہیں، وہی کام شام وہی کراتا ہے سارے نا۔ اور موبائل نمبر کانٹیکٹ نمبر کس کا ڈالیں؟ اسی ریاض بھائی کا ڈالیں گے جو صدر ہیں نا مسجد کے، ان کا ڈالیں گے۔ اور آپ کوئی میسج دینا چاہیں گے؟ نہیں اور کوئی میسج نہیں، بس مہربانی کریں، یہ تعاون کریں اللہ کا گھر بنانے میں، بس یہی ہے۔ چلیں ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ہم بہت سارے پروگرام کرتے ہیں میڈیا کے اندر، بہت ساری چیزوں کا ہم ڈالتے ہیں، مارکیٹنگ کی بھی کرتے ہیں، لیکن یہ اللہ کا کام تھا، اور یہ بھائی خانپور سے میرے پاس آئے تھے کہ مسجد کے لیے میں ان کی ویڈیو بناؤں اور اس کو اپنے پاس چلاؤں، تو بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کے کام ہے، اللہ تعالیٰ کی مرضی ہو، جس سے چاہے جو کام لے، تو ہو سکتا ہے کہ میرا اس میں کوئی حصہ ہو اس نیکی کے اندر، تو میں اپنی کراچی سوشل میڈیا کلب کے پلیٹ فارم سے آپ لوگوں سے بولوں گا اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس مسجد والے حصے میں آپ لوگ اپنا تعاون کریں۔ بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا، اللہ حافظ۔ بھائی جان یہ ضلع رحیم خان، تحصیل خانپور کٹورا، بستی کمبارہ کی مسجد ہے، اس کی چھت ڈلوانی ہے، کوئی بھائی تعاون کرے تو پھر موبائل نمبر آپ کو بتا دیں گے، اس پہ تعاون کر دینا۔ گال شال تھی سے نا ماشاءاللہ یہ ویڈیو شیڈیو مسجد دا یہ چھت دے کم کھڑے چھا الحمدللہ۔ باقی اے جویں جویں بھیرا تعاون کرے سن تو اویں اللہ تعالیٰ رنگ لے سے، جڑا اللہ دا گھر بڑے سے، جڑا اللہ دا گھر بنے سے اللہ سیوں کو دگنا ثواب عطا فرمے سے، اون دا گھر جنت سے، اوندا گھر بھی بہشت وچ اللہ سے بڑا چھوڑے دے۔ سبحان اللہ۔ اور حضور دی حدیث بھی ہے من بنا للہ مسجدا بن اللہ لہ بیتن فی الجنہ، سرکار فرمیندن جڑا میرے رب دے گھر کو مکمل کیتے، اللہ دے گھر کو تیار کیتے، میں محبوب ذمہ واری چاہتی ہے کہ انہاں گھر بہشت تے انہاں محل بنا چھوڑے۔ سبحان ماشاءاللہ صحیح اے ہن چھت تے کم پہنچ گئے تے اے میں ویڈیو بھیجنا پیا تے اللہ تعالیٰ تہاں کو رنگ لاوے، اے اگی تے والا اے کو ویڈیو کو اگی تے تساں بھیجے سو چار دوستیں کنے، میں انشاءاللہ حاضر تھی ویسا اگلے جمعہ تک جی میں تہاڈا جواب ہو سے، ٹھیک ہے صحیح اندر دی بڑھوں۔